جی کنڈی صاحب. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखें, साबिक गवर्नर साहब हमारे दोस्त भी हैं. कमिटमेंट वो करें जो फिर कल वो ऑनर कर सकें. बात ये है कि जलसा करना एक बहुत आसान बात है. आप जलसे में लोग ला भी सकते हैं और जिस तरीके से आपको स्पॉन्सरशिप मिली है उसमें आप लोग लाएं. अगर आपके वाकई जलसे में इतने लोग थे तो फिर तो हक तो था कि आपके लीडर ऐलान नहीं कर देता कि कल बक्से रखो, इलेक्शन करो ताकि मैं हुकूमत में आ जाऊं. फिर वहां पर तो आपने इलेक्शन का नाम ही नहीं लिया कि इस मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होने चाहिए और जल्द अज जल्द होने चाहिए और आइन के मुताबिक होने चाहिए. उसका तो आपने जिक्र ही नहीं किया. आपको पता है कि लोग आपके नहीं थे और आपके जो है लाए गए थे, वरना आप कह देते कि जी यहाँ पर इलेक्शन जल्द अज जल्द इलेक्शन होने चाहिए. इससे कुछ अर्सा पहले हमने पीडीएम में इन्होंने हमारे जलसा भी होस्ट किया था. आपको याद होगा पीडीएम का जलसा भी एक लाहौर के मीनार पाकिस्तान में हुआ था और वो भी एक अच्छा जलसा था, गुजारे लायक जलसा था. उस वक्त तो आप अपोजिशन में थे और आपका बयान भी बड़ा मजबूत था और तगड़ा था. तो उस वक्त आपके पास लोग क्यों जमा नहीं हुए? उस वक्त आप तगड़ा जलसा क्यों नहीं करते? ये बात करना कि लोग लें फिर मैं रेड कारपेट दूंगा ये दूंगा, आपका अपने इख्तियार तो है नहीं. अगर हम कर भी लेते फिर आप क्या बोलेंगे कि मेरे पास क्या इस पास इख्तियार ही क्या है? लिहाजा दूसरी बात यह है कि जो हम ये कह रहे हैं कि जो चीज़ 2008 में पीटीआई के चेयरमैन के लिए हम गलत कहते थे वो आज भी गलत है. अगर पीटीआई के चेयरमैन को जो है वो अदालती गेट पे जाके उसकी हाजिरी लगती थी तो आपके अगर बायोमेट्रिक्स सीआईपी लॉन्च में हुए हैं या स्टेट लॉन्च में हुए वो भी गलत था. अगर उस वक्त भी सिलेक्शन गलत थी तो आज भी सिलेक्शन गलत है. हम आज भी कहते हैं कि आप अपना बयानिया जो है वो चलो बाकी बयान तो आपने छोड़ दिए लेकिन वोट को इज्जत दो वाला बयान तो आप बरकरार रखें ना कि अवाम का जो है वोट को इज्जत दो. अवाम को फैसला करना चाहिए कि वो किस जमात को वोट करते हैं और फ्री एंड फेयर इलेक्शन की हम डिमांड करें. तो अगर आप कहें कि नहीं वो 2008 का जो है उस वक्त वो चीज़ गलत थी और वही चीज़ आपकी उस पर आ गई तो आप कहते अब ठीक है, तो ऐसे तो नहीं चल सकता. हम तो कहते हैं कि देखें अगर आप चौथी दफ़ा भी सेलेक्ट होकर आना चाहते हैं तो फिर इस पे क्या है? फिर ऐसा ना हो कि सिलेक्शन हो और साल डेढ़ साल बाद फिर आप दोबारा बयान अपना बदलाएं और बोलें कि जी हमें हुकूमत से बाहर कर दिया गया और फिर 2018 वाला बयान दोबारा उठाएं. उस वक्त आपकी बात कोई नहीं सुनेगा. आपके पास अभी भी मौका है. एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर हैं और इस मुल्क में डिमांड करनी चाहिए कि जल्द इलेक्शन हो और फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो. कुंडी साहब बिल्कुल आपने सही फरमाया, लेकिन आपने एकदम ही पीएमएलएन की लीडरशिप को और पीटीआई की लीडरशिप को मतलब मुआवजा कर दिया कि जी वो ऐसे ही हो रहा है. ये एक बड़ी दिलचस्प बात है. दूसरी जानिब आईपीपी जहांगीर खान तरीन साहब ने अपने जलसे में कहा कि इंतकामी सियासत नहीं पर यकीन नहीं रखते, लेकिन निश्तर काफ़ी चलाए पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन पर. वो जो अभी पावर शो हुआ, जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का पहला पावर शो, और कहा जा रहा है कि आइंदा आने वाले दिनों में बहुत सारे सरप्राइजेज हैं. आईपीपी बहुत मजबूत होकर सामने आने वाली है. देखिए हम उनके लिए दुआ गोई हैं, उनके लिए दुआ ही कर सकते हैं. अच्छी बात है, इस चीज़ को आगे लेकर चलें और इनकी पार्टी जो है वो आगे भी चले. ऐसा ना हो कि प्रीपेड कार्ड की तरह बैलेंस ख़त्म हो जाए और फिर जो है कॉल नहीं मिलती उसके बाद. तो ऐसा ना हो कि प्रीपेड पार्टी की तरह बैलेंस जिस दिन ख़त्म हो जाए पार्टी भी ख़त्म हो जाए. लिहाजा हम ये कहते हैं कि बिल्कुल अगर उन्होंने पार्टी बनाई और वो समझते हैं कि वो नजरियाती हैं, ये चीज़ें जो आज ये लोग बातें कर रहे हैं, जब ये पीटीआई में सारे थे जो इनके पास आ रहे हैं वक्तन लोग आ रहे हैं, तो अच्छी बात होती है कि उस वक्त भी ये पीटीआई के चेयरमैन को ये चीज़ें सिखाते हैं कि हमें इस किस्म की पॉलिटिक्स करनी चाहिए और उस वक्त भी ये बयान रखते हैं. कल आप देखें कि जो वफ्द परसों एनआरओ मांगने मौलाना फजल रहमान के पास गया था, क्या उस वफ्द ने मौलाना फजल रहमान से वही सवालात किए जो पीटीआई के चेयरमैन और इन्हीं लोगों ने जलसों में और असम्बली की तकरीरों में एज ए उनको जो जब चेयरमैन थे कश्मीर कमेटी के उसके ऊपर सवालात करते थे और बाकी सवालात करते, क्या उस वक्त उन्होंने किए? उन्होंने बहाना बनाया कि हम गए दुआ के लिए. अच्छी बात है आप गए. जब आपकी हुकूमत थी 10 साल और 5 साल मरकज में 4 साल, तो उस वक्त भी मौलाना साहब के घर में फातिहा खानी हुई थी. उस वक्त तो आप नहीं जा रहे थे, लेकिन नोटिस मिल जाता और पार्टी से निकाल लीजिए. अभी भी अगर आप कुछ ना कुछ आप में मैं समझता हूँ कि वफादारी आ गई है, कुछ सीख गए हैं. तो कुंडी साहब पीटीआई का वफ्द तो शायद आपसे भी मिलने आ रहा है, पीपल्स पार्टी की क्या से भी मिलने आ रहा है? नहीं, ये मीडिया के जरिए हमने सुना है, अभी तक हमारे ऐसी कोई बात नहीं हुई. चलें, और अगर होगी तो फिर हम आपको बताएंगे. फैसल करीम कुंडी साहब, सवालात तो बहुत सारे हैं, लेकिन एक चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है
کہ کوشچنز یہی ہیں کہ جی پچھلے اتنے سالوں سے پیپلز پارٹی کی بھی حکومت رہی، وفاق میں بھی رہی، اور سندھ میں 15 سال سے پی ایم ایل این کے اوپر بھی یہی سوالات ہیں، اور اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ جہاں ہماری لیڈرشپ مفاہمت کی بات کرتی ہے وہاں آپ لوگوں کی کارکردگی کے اوپر سوال اٹھانا ہماری سیاست ہے۔ اس پر آپ کیا جواب دیں گے؟ یقیناً میں تو وہ نہیں کہوں گا، لیکن آپ کا خیال ہے کہ یہ ابھی ایک نئی پارٹی ہے تو اس میں اتنی کوئی جان نظر نہیں آ رہی، لیکن جس طرح ہی آئی پی پی بنی، پنجاب میں کچھ تھوڑی سی پیپلز پارٹی کی جانب سے، لیڈرشپ کی جانب سے خاموشی ہو گئی۔ دیکھیں، خاموشی بالکل پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے نہیں ہے، اور انشاءاللہ ہر کسی کا ایک جمہوری حق ہے کہ وہ پولیٹکس کریں، لیکن آپ دیکھیں، آپ کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این اور باقی جماعتوں کا جو ہے وہ حکومت کی ہے، لیکن آپ یہ بھی دیکھیں نا کہ جو ان جماعتوں میں جو لوگ شامل ہیں، کیا وہ ان جماعتوں کے ماضی میں حصہ نہیں تھے؟ ان کی کابینہ کے حصے نہیں تھے؟ کچھ تو فرنٹ لائن رنر بھی تھے، کچھ اب جہانگیر ترین صاحب کی جو خدمات پی ٹی آئی کے لیے کسی رکھی چھپی تو نہیں ہے، لیکن وہ دوسری بات ہے کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین ایک محسن کوش انسان تھے، جس طریقے سے جہاز بھر بھر کے وہ ممبران کا لے کے آ رہے تھے اور ان کو جو ہے وہ پارٹیوں میں شامل کروا رہے تھے، وہ آپ نے بھی دیکھا، میں نے بھی دیکھا۔ لیکن بات یہ ہے کہ دیکھیں، اس جماعت میں جو لوگ گئے ہیں وہ ماضی میں مختلف جماعتوں میں جو ہے وہ ڈیسیجن میکر تھے، ڈیسیجن میکنگ پالیسیز میں ان کا جو ہے وہ ایک رول ہوتا تھا۔ اب اگر وہ ڈیسیجن میکنگ رول سے باہر چلے گئے اور پارٹی میں چلے گئے تو انہوں نے اپنا میٹر زیرو کر دیا ہے کہ ہم زیرو میٹر سے کام شروع کریں گے، یا مطلب ہے کہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے جب تک آپ اس جماعت میں ہوتے ہیں، ان کے پیج پہ ہوتے ہیں، سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے، لیکن جس وقت بھی آپ نے جماعت چھوڑ دی ہے یا آپ کی عزیز بنی اور دوسری طرف چلے گئے تو پھر آپ اس کے اوپر جو ہے جو بیانی شروع کر دیں۔ آج جو ترجمان ہے آئی پی پی کے، کیا وہ کل پی ٹی آئی کے ترجمان نہیں تھے؟ کس طرح پی ٹی آئی کو ہر چیز کو، ہر اس کی بری چیز کو ڈیفینڈ کر رہے ہوتے تھے، آج اس کی ہر چیز کو برا بھی کہتے ہیں اور وہ کہتے ہیں۔ ہر کسی کا جمہوری حق ہے، یا جو بھی ہے وہ پارٹی چھوڑ کے گئے، کسی نئی جماعت میں گئے، لیکن آپ یہ نہ کہیں کہ آئی پی پی کے پاس نئے لوگ گئے ہیں۔ آج انہوں نے جو بات کی میرے بھائی نے نگراں حکومت کے حوالے سے، یہ شکایت پاکستان پیپلز پارٹی کو لیول پلینگ فیلڈ کی سب سے بہت پہلے سے تھی۔ ہم یہی کہہ رہے تھے کہ پی ایم ایل این کے دوستوں کے کہنے پہ ٹرانسفر پوسٹنگ پنجاب میں ہو رہی ہے، ہم یہی کہہ رہے تھے کہ ایڈمنسٹریشن ان کو گاڑیاں دے رہی ہیں جلسے کے لیے، یہ چیزیں، اور یہ ہم نے کہا تھا کہ وہ ایک حکومت کی طرح کام کر رہے ہیں، ڈیولپمنٹ سکیمز ہوں، ٹرانسفر پوسٹنگز ہوں، باقی چیزیں ہوں، یہ چیزیں تو شکایت ہم نے پہلے دن سے کہی ہے کہ ایک لیول پلینگ فیلڈ سب کے لیے ہونی چاہیے، یہ چیزیں ایسی نہیں ہونی چاہیے جس طرح نگراں حکومت ان کے لیے کام کر رہی ہے۔ جو چیزیں ہیں ان کے جو ابھی انہوں نے کہا کہ فنڈز دے رہے ہیں یا فنڈ دیے ہیں اپنے ان کو، تو یہ چیزیں تو دیکھیں، پھر پرابلم یہ ہوتا ہے کہ جس کی بھی نگراں حکومت ہوتی ہے، جیسے ماضی میں پی ٹی آئی کی جب حکومت تھی، اسی طرح کے خدشات آپ کے سندھ کے حوالے سے بھی تھے؟ دیکھیں دو چیزیں ہیں، جب بھی الیکشن کمیشن کوئی کام کرتا ہے تو سندھ کے لیے الیکشن کمیشن کی طرف سے لیٹر جاتا ہے، اور پنجاب اور کے پی اور بلوچستان میں تو ہم نے الیکشن کمیشن کوئی لیٹر نہیں دیکھا کہ ایسے سچ کوئی ان ایشوز میں گیا جو سندھ کے لیے ہوگا۔ نگراں حکومت سندھ کی بالکل نہیں ہے، آپ دیکھیں ہماری نہیں ہے، اگر نگراں حکومت وہاں پر غلط کام کر رہی ہے بالکل ہم اس کی جو ہے کہیں گے غلط کام کر رہی ہے، لیکن جہاں پر دکھتا نظر آ رہا ہے وہ کہتے ہیں جو دکھتا ہے وہی بکتا ہے، جہاں پہ دکھتا ہوا نظر آ رہا ہے، جس طریقے سے کام ہو رہے ہیں، جس طریقے سے آپ دیکھیں کہ جس طریقے سے اب شروع کریں، نواز شریف صاحب کی کو سی آف کیا گیا جس طرح کمشنر نے، پھر یہاں پر ان کے استقبال، پھر مری میں کہتا ہوں اچھی بات ہے، ایک سابق وزیر اعظم کے ساتھ یہ ٹریٹمنٹ ہوئی، لیکن یہ ٹریٹمنٹ پھر یوسف رضا گیلانی کے ساتھ، راجہ پرویز اشرف کے ساتھ، خاقان عباسی کے ساتھ اور شہباز شریف کے ساتھ بھی ہونی چاہیے۔